अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, कहा जाता है कि कभी कभी ज़हमतें नेमतें बनकर आती हैं। कभी कभी मुश्किल वक्त आपको बहुत कुछ सिखा जाता है और बहुत से चेहरों से पर्दे उतार कर चला जाता है। मखसूस नशिस्तों वाले केस में पाकिस्तान की कौम की आंखें खुल गई हैं और पाकिस्तान की कौम ने देखा है कि हमारे ऑनरेबल जजेस में से कौन क्या बात कर रहा है, कौन पाकिस्तान की बात कर रहा है, कौन पाकिस्तान की आवाम की बात कर रहा है, कौन पाकिस्तान के आइन की बात कर रहा है और कौन ये बात कर रहा है कि 8 फरवरी को जो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुए वो फ्रॉड इलेक्शन थे, उनमें बेज़ाब्तगियां थी और उनकी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर पड़ी हुई है, उसको लगाया जाए। आज जस्टिस अतर मनुल्लाह, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस काजी फाइज ईसा, इनके दरमियान अच्छी खासी नोकझोंक हुई है और जो बातें आज जस्टिस अतर मनुल्लाह ने की हैं उन्होंने तो कानों से धुएं निकाल दिए हैं। वो बातें मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं और फिर मैं आपको यह भी बताने के लिए जा रहा हूं कि पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसका नाम है नून लीग। उसने ये ओपनली कहा था काजी फाइज ईसा के चीफ जस्टिस बनने से पहले कि जी काजी फाइज ईसा साहब आएंगे और आकर हमें इंसाफ देंगे, और माशाल्लाह फिर ऐसा इंसाफ मिला कि पूरी दुनिया को नजर आया। पूरी की पूरी एक पॉलिटिकल पार्टी को डिसमेंटल कर दिया गया, उससे उसका इंतखाबी निशान छीन कर। और आज जब सुप्रीम कोर्ट में कोई भी उस इंतखाबी निशान की बात करता है तो काजी साहब कहते हैं कि इसके ऊपर बात ना करें। डिटेल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, जरा गौर से सुनिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। एक और खबर है बड़ी, पहले वो भी सुन ले जरा। वो खबर ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी, इन दोनों के ऊपर जो इद्दत में निकाह केस बना हुआ था, 27 तारीख को उसका फैसला आ रहा है। फैसला महफूज हो गया कि सजा मुअत्तल होगी या नहीं होगी और 27 तारीख को उसका फैसला आएगा। जज साहब ने फैसला महफूज कर लिया। अब मुमकिन तौर पर 27 तारीख को बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगी और इमरान खान को अगर किसी और मुकदमे में गिरफ्तार ना किया गया, गिरफ्तारी ना डाली गई, तो फिर इमरान खान को भी रिहा करना पड़ेगा। तो 27 तारीख बड़ी इंपॉर्टेंट है। आज 25 है, फिर 26 और 27। अब आ जाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हुआ। सबसे पहले मैं एक तस्वीर आपके सामने रखना चाहता हूं, उससे आपको अंदाजा होगा कि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हुआ। ये ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब है और जस्टिस मुनीब अख्तर है। ये उन दोनों की तस्वीर है। आप इस तस्वीर को देखकर अंदाजा लगाएं कि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हुआ। और फिर ऑनरेबल जजेस ने जो बातें की हैं वो बातें मैं आपके सामने रखने लगा हूं। जो मेन पॉइंट आज हाईलाइट हुआ ना, वो पॉइंट ये हाईलाइट हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की। गलती किसने की? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। भुगतना किसको पड़ी? पाकिस्तान की आवाम को, या आप ये कह लें कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के उन लोगों को जो इलेक्शन जीते। मैं नंबर आपके सामने रखता हूं, ये नंबर है, ये देख लें। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा सीटें 92 सीटें पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों ने जीती, जो इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नाम से पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है। दूसरे नंबर पे 79 सीटें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जीती। तीसरे नंबर पे 54 सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, फिर इसी तरह एमक्यूएम ने 17, आजाद ने 5, जेयूआईएफ ने 4, पीएमएल ने 3, बाप पार्टी ने 2 और आईपीपी ने 2। ये इस तरीके से सीटें आई। अब होता क्या है कि जिस रेशो के साथ आप सीटें जीते हैं उसी रेशो के साथ आपको मखसूस नशिस्तें दी जाती हैं। अब यहां पे क्या हो रहा है? यहां पे जो 92 सीटें जीते हैं उनको कुछ नहीं दिया जा रहा, खल्ली बल्ली, आपको मिलनी नहीं सीटें, ठीक है जी। और जो 79 जीते हैं, जो 54 जीते हैं, उनको सीटें दी जा रही हैं। यहां तक कि केपीके के अंदर जो जमीयत उलमा इस्लाम है उनको सीटें दे दी गई हैं, हालांकि उनकी बनती नहीं थी। पीएमएलएन को दे दी गई है, बनती नहीं थी। पीपल्स पार्टी को दे दी गई है, बनती नहीं थी। जजिस ने क्या बात की है वो जरा शुरू करते हैं। सबसे पहले जस्टिस अतर मनुल्लाह साहब ने आज एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में ऐसा वक्त आएगा जब इस अदालत को दोबारा शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। ये उन्होंने बड़ी अहम बात की। आपको याद है कि अभी थोड़ा ही अरसा गुजरा है, जुल्फकार अली भुट्टो वाले केस में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जुल्फकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं दिया गया, यानी कि उस वक्त के जो जज थे उन्होंने गलत काम किया। तो जस्टिस अतर मुल्ला ने कहा कि मुस्तकबिल में ऐसा वक्त आएगा कि इस अदालत को दोबारा शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हम लोगों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय खामोश रहते हैं। उन्होंने कहा कि जो हो रहा सब कुछ सबके सामने है
اور ہمارے جو سر ہیں وہ ریت کے اندر ہیں. یہ جسٹس اطہر من اللہ نے الفاظ کا استعمال کیا کہ ہمارے سر جو ہیں وہ ریت کے اندر دھنسے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے اس عدالت کے حکم نامہ کی غلط تشریح کی، حکم نامہ جاری کر کے آزاد امیدوار ڈکلیئر کر دیا. ان کے پاس پھر کوئی چوائس بچی ہی نہیں، سارا مسئلہ ہی اس حکم نامے کا ہے جو سپریم کورٹ نے دیا، جس میں پاکستان تحریک انصاف سے ان کا انتخابی نشان یعنی کہ بلہ چھین لیا گیا. اور پھر انہوں نے کہا، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس منصور علی شاہ دونوں نے کہا، انہوں نے کہا کہ ہم بحث ہی اس لیے کر رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے کیسے خود سے آزاد امیدوار ڈکلیئر کر دیا. ان کے پاس پاور نہیں ہے، ہم نے ووٹر کا تحفظ کرنا ہے. یہ جسٹس منصور علی شاہ نے بات کی. اور اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ کو روکا گیا، ٹوکا گیا. تو جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ مجھے بات مکمل کرنے دیں. انہوں نے اپنی بات مکمل کی تو چیف جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ ہم نے آئین کے مطابق چلنا ہے. تو اس پر اطہر من اللہ صاحب نے جواب دیا کہ ہمیں ایک ببل میں نہیں رہنا چاہیے، یعنی کہ ایک بلبلہ ہوتا ہے نا، ایک پانی کا بلبلہ بن جاتا ہے. انہوں نے کہا جی ہم اس ببل کے اندر نہیں رہ سکتے کہ ہم اپنے کان اور آنکھیں بند کر لیں، ہمیں پتہ ہی نہ ہو کہ ہمارے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک ببل میں نہیں رہنا چاہیے. اگر شفاف الیکشن نہیں ہوئے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہے اور ہم اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. سپریم کورٹ کا سٹنگ جج یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. یہ جسٹس اطہر من اللہ نے بات کی. انہوں نے کہا کہ پریس کانفرنسز ہوتی رہیں، پورے پاکستان نے دیکھا، الیکشن کمیشن نے انکوائری کیوں نہیں کی کہ یہ کیوں ہوا. یہ پریس کانفرنس کے اوپر بات آ گئی ہے جس اطہر من اللہ نے کہا. اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ میں اس کا جواب نہیں دوں گا مائی لارڈ، میں نے پریس کانفرنس نہیں دیکھی. اس کے بعد اطہر من اللہ نے کہا یعنی آپ کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن کسی بے قاعدگی کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے. یہ جتنی بھی 2 نمبریاں ہوئی ہیں، کسی بھی چیز کی نومینیشن پیپر چھینے گئے، تائید کنندہ تجویز کنندہ کو گرفتار، اغوا کی پتہ نہیں کیا کیا گیا، تو کسی کی بھی آپ جو ہے وہ بات سننے کو تیار نہیں ہے. اس کے بعد ایک اور بڑی اہم بات ہوئی. بات یہ ہوئی کہ امیدواروں نے ایک ہی دن پی ٹی آئی نظریاتی کے سرٹیفکیٹ جمع کروائے اور اسی دن وڈرا کر لیے. یہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا. آپ کو یاد ہے نا، بلے باز والی پارٹی آئی تھی تو آگے سے اطہر من اللہ نے کہا کہ وہی جس کا چیئرمین اغوا ہو گیا تھا، اختر اقبال ڈار میرا خیال ان کا نام تھا اگر میں غلط نہیں ہوں، وہ پاکستان تحریک انصاف نے ان کے ساتھ اتحاد کیا اور ان کو پکڑ لیا اغوا کر کے. وہ بھی پھر پریس کانفرنس والے نکلے. آخر میں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ میں یہ سوال چھوڑے جا رہی ہوں کہ آپ نے جو 6 فارمولیشنز جمع کی ہیں ان میں آپ نے متناسب نمائندگی کی وضاحت دینے میں ناکام ہوئے. یہ آپ کے کیس کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اب اگر آپ دیکھیں نا اس کیس کے اندر کیا فیصلہ آئے گا، جو بھی فیصلہ آئے گا آپ یقین کریں کہ پاکستان کی عوام کی آنکھیں ایک دفعہ کھلیں گی کہ ہمارے ساتھ کیا کیا جاتا ہے. ورنہ اس سے پہلے عوام کو کیا پتا ہوتا تھا کہ فل بینچ کیا ہے، عوام کو کیا پتا ہوتا تھا کس طریقے سے کیس رکھتے ہیں. یہ تو جب سے یہ معاملات عدالتوں کے اندر شروع ہوئے ہیں تب سے عوام کو پتا لگا کہ ہماری عدالتیں کیا کرتی ہیں اور ہماری عدالتوں کے اندر کیا ہوتا ہے. اب عمران خان کے یہ ہفتہ بہت امپورٹنٹ ہے، انتہائی امپورٹنٹ ہے. عمران خان کا کیسز بھی لگے ہوئے ہیں. 27 تاریخ کو عدت میں نکاح کیس جس میں اب عمران خان جیل کے اندر ہے، جیل کے اندر عمران خان کو رکھا ہوا ہے. اور عمران خان کہتے ہیں کہ جب پنکھا بند ہوتا ہے تو میرا وہ کمرہ تندور بن جاتا ہے، اوون بن جاتا ہے وہ میرا کمرہ، ٹھیک ہے. اور اس کی سزا اگر معطل ہوتی ہے تو سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ پھر اس سب کا ذمہ دار کون ہے، کیوں ان لوگوں کو اندر رکھا گیا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ.